हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज जो हम लेक्चर देने जा रहे हैं वो देने जा रहे हैं शेख असरार राशिद का भरोसा अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। शेख असरार राशिद बरतानिया में तबलीग इस्लाम के हवाले से एक मारूफ नाम हैं। अक्सर औकात उनकी वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर होती रहती हैं कि जिनमें वो इस्लाम पर तनकीद करने वालों और इस्लामी तालीमात पर एतराज़ उठाने वालों को मुदल्लल जवाब दे रहे होते हैं। इस हवाले से उनके अक्सर बरतानिया में गैर मुस्लिमों और खुसूसन ईसाइयों के साथ मनाजरे होते रहते हैं और शेख असरार राशिद हमेशा इन मनाजरों में इस्लाम पर एतराज़ करने वालों को ऐसे इल्मी जवाब देते हैं कि गैर मुस्लिम भी इस्लाम की हक्कानियत को मानने पर मजबूर हो जाते हैं। ऐसे ही एक मनाजरे का अहवाल हम सब ने आज की वीडियो में आप तक पहुंचाना है कि जिसे देखकर आपका ईमान और भी ताज़ा हो जाएगा। लेकिन हमेशा की तरह आगे बढ़ने से पहले अपने नए देखने और सुनने वालों से गुजारिश करेंगे कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इस्लामी, तारीखी और मालूमाती वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहें। दोस्तों, मुस्लिम और ईसाई मुबल्लिगीन के दरमियान होने वाले जिस मनाजरे का हम जिक्र कर रहे हैं, ये मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी में शेख असरार राशिद और ईसाई मोतरजीन कैलिब कर्नलूब और हातून ताश के दरमियान हुआ। इस्लाम बमुकाबला ईसाइयत के नाम से होने वाले इस मनाजरे की तशहीर मैनचेस्टर में बहुत दिनों से की जा रही थी। चुनाचे मनाजरे वाले दिन मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी में सैकड़ों तलबा तालबात के अलावा शहर भर से आए हुए लोग भी शामिल थे। मनाजरा जब अपने अरूज पर पहुंचा, गर्मा गर्म बहस जारी थी तो इस्लाम पर एतराज करने वालों कैलिब और हातून ने शेख असरार राशिद की तरफ एक सवाल फेंका, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को साइंस से मुतसादिम करार दिया। शेख असरार राशिद ने जब ये मौक़िफ़ अपनाया कि साइंस अभी उस मकाम पर नहीं पहुंची है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को परख सके, तो एतराज़ करने वाली खातून ने यह कहा कि आपका सही बुखारी में आने वाली इस रिवायत के बारे में क्या ख्याल है, जिसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि अगर एक खास खजूर खा ली जाए तो शाम तक कोई जहर भी असर नहीं करता। ख़वातीन हज़रात, खातून का इशारा किस हदीस की जानिब था ये तो हम आपको आगे चलकर बताएंगे, लेकिन जब उसने शेख असरार राशिद को ये चैलेंज किया कि अगर आप अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन इरशादात को सीरियस लेते हैं और इन पर ईमान रखते हैं तो अपने सामने पड़ा जहर पी कर दिखाइए। अभी उस खातून का जुमला मुकम्मल भी नहीं हुआ था कि शेख असरार राशिद अपनी सीट पर खड़े हुए और टेबल पर पड़ी हुई एक छोटी सी बोतल को मुंह लगा लिया। शेख असरार का अपने आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसा गैर मुतज़लज़ल ईमान देखकर दोनों ईसाई मोतरजीन और मुबल्लिगीन हक्के बक्के रह गए और उस खातून के मुंह से सिर्फ इतना सा ही एतराज निकल सका कि हमें इस जहर की बोतल को भी चेक करना पड़ेगा। शेख असरार ने इस पर मुस्कुराते हुए उन्हें जवाब दिया कि ये अकीदे और ईमान का मामला है और अगर अब आपको इस जहर की बोतल पर भी शक है तो मैं आपको दावत देता हूं कि आप सबके सामने ये पी कर दिखाइए। शेख असरार के इस चैलेंज पर दोनों ईसाई मुबल्लिगीन खामोश होकर रह गए और हाल में लोगों ने नारे तकबीर बुलंद किया। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि खातून का इशारा जिस हदीस की जानिब था वो सैयदना साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत की गई है और हदीस की तमाम बड़ी किताबों में मौजूद है। साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हर रोज सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा लिया करे उस दिन उसे जहर और जादू जरर न पहुंचा सकेगा। उस खातून ने नाउज़ बिल्लाह फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा कहने की कोशिश तो की, लेकिन शेख असरार ने उसी वक्त उसका नतारा कर दिया। दोस्तों, इस मनाजरे के बाद जब शेख असरार से किसी ने पूछा कि उन्होंने ये जहर क्यों पिया था तो शेख असरार ने ये कहा कि मैंने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का वाक़या सुन रखा है कि जब उन्हें किसी ईसाई ने चैलेंज किया था तो उन्होंने इस्लाम की खातिर जहर भी पिया था और अल्लाह पर अपना ईमान मजबूत रखा था। शेख असरार का कहना था कि मैंने सिर्फ खालिद बिन वलीद की सुन्नत ही ताज़ा की है। दोस्तों, अगर आप खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वाले इस वाक़े से आगाह नहीं हैं तो चलिए आपको यह भी सुनाते हैं कि जिससे आपको सहाबा कराम अलैहिम रज़वान के गैर मुतज़लज़ल ईमान का पता चलेगा। तारीख में दर्ज है कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक ईसाइयों के कले का मुहासरा किया तो उनका सबसे बूढ़ा पादरी आपके पास आया। उसके हाथ में इंतहाई तेज जहर की एक पुड़िया थी। उसने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि आप हमारे किले का मुहासरा उठा लें, अगर तुमने दूसरे किले फतह कर लिए तो इस किले का कब्जा हम बगैर लड़ाई के तुमको दे देंगे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि हम पहले इसी किले को फतह करेंगे, बाद में किसी और दूसरे
دوسرے قلعے کا رخ کریں گے۔ یہ سن کر بوڑھا پادری بولا، اگر تم اس قلعے کا محاصرہ نہ اٹھاؤ گے تو میں یہ زہر کھا کر خودکشی کر لوں گا اور میرا خون تمہاری گردن پر ہوگا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ ناممکن ہے کہ تیری موت نہ آئی ہو اور تو مر جائے۔ بوڑھا پادری بولا کہ اگر تمہارا یہ یقین ہے تو پھر یہ زہر کھا کر دکھاؤ۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ زہر کی پڑیا پکڑی اور ایک مسنون دعا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیئا فی الارض ولا فی السماء یا حی یا قیوم پڑھ کر اس زہر کو پھانک لیا۔ بوڑھے پادری کو مکمل یقین تھا کہ مسلمانوں کا سالار چند لمحوں میں موت کی وادی میں پہنچ جائے گا، مگر وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ چند منٹ آپ کے بدن پر محض پسینہ آیا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہ ہوا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پادری سے مخاطب ہو کر بولے، دیکھا اگر موت نہ آئی ہو تو زہر کچھ نہیں بگاڑتا۔ پادری کوئی بھی جواب دیے بغیر اٹھ کر بھاگ گیا اور قلعے میں جا کر کہنے لگا، اے لوگو، میں ایسی قوم سے مل کر آیا ہوں کہ خداوند کی قسم اسے مرنا تو آتا ہی نہیں ہے، وہ صرف مارنا ہی جانتے ہیں۔ جتنا زہر ان کے ایک آدمی نے کھا لیا، اگر اتنا پانی میں ملا کر ہم تمام اہل قلعہ کھاتے تو یقیناً مر جاتے، مگر اس آدمی کا مرنا تو درکنار، وہ بے ہوش بھی نہیں ہوا۔ میری مانو تو قلعہ اس کے حوالے کر دو اور ان سے مت لڑو۔ چنانچہ وہ قلعہ بغیر لڑائی کے صرف حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قوت ایمانی ہی سے فتح ہوا، اور یہی وہ تاریخی اسلامی واقعہ تھا جو شیخ اسرار راشد کے پیش نظر تھا کہ جب انہیں عیسائی مبلغ نے چیلنج کیا اور ایک حدیث پر شک کا اظہار کیا تو شیخ اپنی نشست سے اٹھے اور اس کی آنکھوں کے سامنے بلکہ سینکڑوں لوگوں کی موجودگی میں انہوں نے زہر کی بوتل کو منہ لگا لیا، مگر اللہ کے فضل سے یہ زندہ معجزہ بھی دیکھنے میں آیا کہ ان کو کوئی نقصان نہ پہنچا۔ خواتین و حضرات، یہ تو صاحب ایمان لوگوں کے قصے ہیں۔ اسلام کا اعجاز تو یہ ہے کہ غیر مسلم بھی جب تعصب کی اینک اتار کر اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کی حقانیت ماننے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ 1977 میں گیری ملر نامی ٹورنٹو یونیورسٹی میں ماہر علم ریاضی ہوتا تھا جو کینیڈا کے ایک سرگرم عیسائی مبلغ تھے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ عیسائیت کی عظیم خدمت کرنے کے لیے قرآن مجید کی سائنسی اور تاریخی غلطیوں کو دنیا کے سامنے لائیں گے، جس سے ان کے مبلغ فالوورز کو مدد ملے گی اور اس طرح مسلمانوں کو عیسائیت کی جانب بھی لایا جا سکے گا۔ تاہم نتیجہ اس کے بالکل برعکس تھا۔ گیری ملر جو قرآن مجید میں غلطیاں نکالنا چاہتے تھے، خود اپنی اصلاح کر بیٹھے۔ انہوں نے عربی تعلیم حاصل کی اور ایک لمبے عرصے تک قرآن کا تنقیدی مطالعہ کیا۔ مطالعے کے نتیجے میں انہوں نے قرآن مجید کی عظمت کے وہ پہلو بھی سامنے لائے جو آج تک سابقہ مفسرین کرام بھی نہ لا سکے تھے۔ قرآن مجید کے مطالعہ اور تحقیقات کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ قرآن کسی انسان کا کلام نہیں ہے۔ مثلا سورہ بقرہ میں قرآن مجید میں کہا جاتا ہے کہ ہم نے اپنے بندے پر جو کتاب نازل فرمائی ہے اس میں کچھ شک ہو تو اس طرح کی ایک صورت تم بھی بنا لاؤ اور اللہ کے سوا جو تمہارے مددگار ہیں ان کو بھی بلا لو اگر تم سچے ہو۔ اگرچہ پروفیسر گیری ملر بھی شروع میں قرآن پاک کو للکارتے تو رہے اور چیلنج کرتے رہے، مگر بعد میں ان کا یہ رویہ حیرت انگیز طور پر تبدیل ہو گیا اور وہ پھر اس بات پر مجبور ہو گئے کہ دنیا کو بتائیں کہ ان کو قرآن سے کیا ملا۔ پروفیسر ملر کا کہنا تھا کہ یہاں دنیا میں کوئی مصنف ایسا نہیں ہے جو ایک کتاب لکھے اور پھر سب کو چیلنج کرے کہ یہ کتاب غلطیوں سے پاک ہے، قرآن کا معاملہ بالکل درست ہے، یہ پڑھنے والے کو کہتا ہے کہ اس میں غلطیاں نہیں ہیں، پھر تمام لوگوں کو چیلنج کرتا ہے کہ اگر تم کہتے ہو کہ اس میں غلطیاں موجود ہیں تو تم اپنی اس بات پر سچے ہو تو یہ غلطیاں تلاش کر کے دکھا دو۔ اس طرح گیری ملر جو خود عیسائی مبلغ تھا، اس کا کہنا تھا کہ قرآن مجید میں ایک سورت حضرت مریم علیہ السلام کے نام پر بھی ہے۔ اس سورت میں جس طرح ان کی تعریف اور توصیف کی گئی ہے اس طرح تو انجیل مقدس میں بھی نہیں کی گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اسم گرامی قرآن مجید میں 25 مرتبہ جبکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک صرف 5 مرتبہ دہرایا گیا ہے۔ دوستو 1977 میں پھر پروفیسر ملر نے مسلمان اسکالر جناب احمد دیدات رحمت اللہ علیہ سے ایک بے حد مشہور مباحثہ کیا۔ اس مباحثے میں بھی صاف دکھائی دیتا تھا کہ پروفیسر ملر سچائی تک بغیر کسی تعصب کے پہنچنا چاہتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کی خواہش تھی کہ وہ اسلام قبول کر کے مسلمان ہو جائیں، چنانچہ 1978 میں پروفیسر گیری ملر نے اسلام قبول کر ہی لیا اور اپنا نام عبد الاحد عمر رکھا۔ انہوں نے کچھ عرصہ سعودی عرب میں یونیورسٹی میں کام کیا اور پھر اپنی زندگی کو دعوت بذریعہ ٹیلی ویژن لیکچرز کے لیے وقف کر دیا۔ دوستو پروفیسر گیری ملر ہی نہیں، ایسی ان گنت مثالیں موجود ہیں کہ جب کوئی اسلام یا قرآن پاک میں غلطیاں ڈھونڈنے کے لیے اس سفر پر نکلا تو اس کا سفر تلاش حق پر جا کر ختم ہوا اور اسے اسلام کی حقانیت کا پتہ چل گیا۔
हम सब के इस सेशन का एक ही बुनियादी मकसद था कि आप तक कुछ अहले ईमान के रूह परवर किस्से पहुंचाए जाए और इनमें शेख असरार राशिद का भी नाम आता है। उम्मीद करते हैं कि हम सब की ये काविश आपको जरूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करके फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए दूसरे लोगों तक भी पहुंचाइए और ऐसे ही तारीखी मालूमाती और इस्लामी वीडियोस फ्यूचर में हासिल करने के लिए आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर बन जाइए। बहुत जल्द किसी और सेशन में मुलाकात होगी। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम तो फ्रेंड्स वीडियो होती है यहीं पे ख़त्म। अब देखते हैं इसके ऊपर रिएक्शन। जिस तरह हमने वीडियो के अंदर देखा कि ये ओरिजिनल किस्सा है, अभी हाल फिलहाल में घटा था शेख असरार राशिद का, जिन्होंने अपना ईमान मतलब एक क्रिश्चियन के एक यहूदी के क्वेश्चन के ऊपर अपना ईमान लोगों को दिखा दिया कि अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करके उन्होंने मतलब कि उनकी बात भी पूरी नहीं हुई थी कि उन्होंने एक जहर की बोतल उठाकर वो अपने फ़ौरन मुंह से लगा ली सीधी अपनी। तो ये ईमान ताज़ा करने वाली वीडियो है अपनी जान के बारे में जी। कुछ भी नहीं सोचा, क्योंकि बिलीफ जो होता उनका वो सीधा अल्लाह पर था उनका। बहुत बड़ा और वीडियो के अंदर जैसे वो दिखाया कि सहाबा वलीद का है ना, साहबा का भी जिक्र किया गया कि इन साहबा के सामने भी ऐसी कंडीशन पेश आई थी। एक पादरी जो था उन्होंने कुछ क्वेश्चंस करे थे, तो उन्होंने उनके सवाल के जवाब देने के लिए वो जो पुड़िया थी जहर की, पॉइजन की थी, वो सीधा जहर खा लिया था। तो अपना ईमान मौत जो है वो अल्लाह के हुक्म के बगैर आ ही नहीं सकती। बेशक सही बात है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल। बस अल्लाह ताला हम सबके ईमान ऐसे कर दे, है ना, दुआ करते हैं सबके अल्लाह ताला ईमान जो है वो दुरुस्त कर दें, अच्छा कर दें ईमान, कि अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रहे, सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर। कि अगर मौत भी दे सकता है तो अल्लाह दे सकता है, कि किसी जहर में, किसी छुरी में, किसी आग में इतनी शिफत नहीं है कि वो इंसान को मौत दे सके। तो फ्रेंड्स ये वीडियो होती है यहीं पे ख़त्म। अब हम आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइज़ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।